जवानों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुजुर्गो, बिराओ, बरखुरदारो, अस्सलाम वालेकुम। ज़िया भाई तोकू ते तुहाडे दोस्तां को बिरावां को खुश आमदेद आदा ते तुसां गाल की थी वोटर ते सियासी दा रिश्ता बड़ा सौखा है ते बड़ा सिंपल है। वोटर एक सियासी को ऊंचा तक पहुंचेंदा है जिथा उनकी आवाज का वजन होंदा है ते वो हक दे कीते लड़दा है जेरा उन इलाके दा हक होंदा है। साकू चोर लुटेरे मिलन 70 साल साकू खांदे रहन सारे हालात अज ना होवे ना अगर साकू थोड़े जे ईमानदार लीडर ही मिले होवे ना। इमरान खान ये नहीं जो सारी पार्टी का लीडर है, नौजवान है, ये सारे कुत्ता लिकार उनके खिलाफ गद्दार बन के लगे पैन जो क्या तरीके ही को हटाऊं। क्यों? क्योंकि वादा पाकिस्तान अपने पैरों से खड़ा थी वे। मेरी ये आवन वाली नस्ल मकरूज ना होवे, मेरी आवन वाली नस्ल बैर दे कीते कशकोल न चाके वधी होए, सारे पाकिस्तान कीते कशकोल चाके वधा ये हुकूमत मिली ऊ टाइम पाकिस्तान और दिवालिया जी में आते दिवालिया पोजिशन ते आई। टोटल सरकार को चलन दी मेरे ख्याल 40 दीवारां दे पैसे हैं या 35 दीवारां दे पैसे हैं ते कर्जे सिर ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें आपे मिसाल बन के वज़ीर आज़म हाउस दे खर्चे करोड़ों रुपए ठुकरा के नहीं तायाशी सारा को मजा देंदी है सकून दी जिंदगी, लेकिन वो आखे नहीं उसे घारी दफ्तर बनी पी है ते उनके नाल वाले लोग जेरे उनके नाल ड्यूटी करन आदन सारी जिंदगी तारीख सर्विस कहती 18 साल सर्विस है, कहती 20 साल सर्विस है। जो कोई ऐसा वज़ीर आज़म नहीं डिठा जरा इतवार वाली दीवारी काम करेंदा काम सारा फर्ज है, सारा एहसान नहीं। अगर इलाके का कोई काम करेंदे हैं वो सारा फर्ज है, क्योंकि असा इन इलाके की वजह को लुथा है जेरी साथ सारी आवाज का एक वजन है। तुहाडा शमसी ट्यूबवेल समेत पाइपलाइन दे उनका टेंडर ही थी गया है, ठेकेदार को वर्क ऑर्डर ही मिल चुका है। इंशाल्लाह उन्हां करीब काम शुरू थी 2 किलोमीटर तुहाडा ड्रेन दे नाल रोड है वो इंशाल्लाह अप्रूव की गया है। ये शइयां अज को यार 20 साल पहले तुहाडे थिमने चाहिए, कोई मतलब ताड़ियां दी जरूरत को नहीं। ये फर्ज इन फर्ज को अगर क्या सियासी ने फर्ज समझ गिदा इबादत है। असा अल्हम्दुलिल्लाह अखियां दे रजे हैं, ढिड दे रजे हैं, अल्लाह बहु दी सारे कोली बहु दी उनका जितना शुक्र अदा करूं घाटे। तुहाडा फर्ज तुहाडा कर सारे मोंढा दे उत्ते असा लहेसू। मैं अली खान दे इलेक्शन की गाल करना होना जो या अल्लाह वो तौफीक दे जो आऊं तो अखियां चखियां खात के गाल करूं, जमीन को न देखूं जो भाई मैं तो 5 साल पैसे खांदा रही कमीशन खांदा रही ते तेरे की कुछ नहीं की या क्या मलिक दे पुत्र को क्लास 4 ते भर्ती की तमचा। ये सियासत नहीं करनी ना बच्चों की वजह को नहीं करनी। ये नस्ल सारे को पूछी जरा वरे थी ना जो तू सके की जेरा तुहाडा इज्तिमाई हक है ऊक वगू रखो, सारा को नंबर 1 लिस्ट बनाओ अपनी जो मेरे ये शियां मैं को लोड़ है उनके उत्ते मशवरा करो। जेरा शाल मशवरे ते बुजुर्गों की रहनुमाई दे नाल फैसला करे सी हमेशा उन्होंने मसले हल थी सन। मेरा यकीन है, मेरा ईमान है। पीमण दे पानी दे इत्थे मसाइल ई तहसील हैं 22 ट्यूबवैलों का टेंडर थी गया विफाकी हुकूमत के अलावा वो उतना मोती वाले इलाके 22 ट्यूबवैल शमसी। इंशाल्लाह हर देहात दे पीमण का पानी, क्योंकि पीमण का पानी सारा को पहली जरूरत है। ये जरा सा घर ही नलका कट के 20 फुट 3 फुट 40 फुट पानी पीने पीमण दे की ठीक नहीं, ये बाल बीमार थी वेंदे पथरियां थी वेंदे। तालीम बड़ी जरूरी है। मतलब है ये मैं अगर अपनी जिंदगी का तजर्बा सोचा ना इतने मुल्क फिरन के बाद सारा को मेरा वड्डा हथियार सारा को मेरा वड्डा असासा तालीम है। जै दिखाया है दुनिया दिखाई समझाई जो केशी है बाला को तालीम देवनी असा माशरती हालात बेहतर हो सन तो तालीम थी ढेड बुखा हो सी तो तालीम नहीं थी। अगर मैं कोई गम हो सी ना जो मेरे बाल को मैं खवामा केशी तो तालीम स्कूल के भेजा। इंशाल्लाह डी खान दे कीते अनकरीब लिफ्ट कैनाल दा 10 तुसा सुन सो इंशाल्लाह लिफ्ट कैनाल सी पैक वाले प्रायोरिटी प्रोजेक्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह उनका नाम आंदा पिया ते इंशाल्लाह अनकरीब उनको असा शुरू करे सूं, क्योंकि जितने तक क्लास 4 दे 40 या 20 या 30 नौकरियां जिले की गुरबत नहीं खत्म थी।
یہ پروجیکٹ نہر ڈے گنو CRBC ڈگرن اج اتھا 5 ملن وڈے پروجیکٹ آسن وڈا روزگار بنسی تو اندر ڈرائیور ہی لگ سی اندر اکاؤنٹنٹ ہی لگ سی اندر میرے والی کار مزدوری لگ ویسی بیلچا چاون والے لگ ویسی اے علاقہ سارا گھر ہے ان کو سونا کرنے سارے بڑے ارمان ہیں تو انشاءاللہ این گھر کوئی کٹھا سونا کرے سوں تھوڑے مشورہ دے نال سونا کرے سوں کیونکہ تسا راندے پے رہے تسا دسے سو تسا دی یہ شاید زیادہ ضرورت ہے تے لہذا میری بہت وہ ریکویسٹ ہے جو اکٹھا سوچو انفرادی تو ظاہر ہے ہر بندہ سوچیندا اپنے گھر دا اپنے خاندان دا اپنے لیکن اپنے شہر دا اکٹھا سوچو جب نہیں سوچتے تسا آ گئے کامیابی تاری ہے اللہ تعالیٰ تو کو عزت دے وے تسا ساکو عزت دیتی ہے ٹائم دیتا نہیں تھا بیٹھے ہوئے سارے گالیاں سنیں گالیاں تو دل ہی بہویں دل کریں مجلس بندہ کریں رہے لیکن ٹائم شارٹ ہے کہ بھائی چاہتے وہنا ہوندا خدمت کرن سارا فرض ہے کیونکہ حلف چاہتا سے اللہ دا نا گھن کے اسمبلی دے وچ اسا حلف چاہتا ہے جو بھائی میں اپنے لوگاں دے حقوق دا اپنے پاکستان نال جڑی میری ڈیوٹی ہے میں اون دا فرض ادا کرے سا تے الحمدللہ 100% اون دے اوتے میں ہر سیاسی کوئی گل کرنا میں آدھا یار ظالمو سارے حلف چاہتے ہیں سننے ہیں پڑھ کے تے بس آدھے ہیں بھائی بھول بھائی اگر اسا حلف دے اوتے 90% ہی پورے تھی ونجو نا 100% تو رہ گیا 90% ہی پورے تھی ونجو 100% مسئلے حل تھینے تے انشاءاللہ مسئلے سارے حل تھی سن کیوں لڑسوں تواڈے حق دے کیتے لڑنا ساڈا فرض ہے تے انشاءاللہ لڑسوں تواڈی حق لو سی اگو پشاور اسلام آباد جنگ کرن مطلب ہے یمینی میں مشہور ہے او جڑے دفتر تو وڑدا ہے او آدھے نہیں کو بلجیشی منگدا دیو تے جان چھڑا اس کولو تو کو اللہ تعالیٰ عزت دے وے تو کو اتفاق دی توفیق دے وے تے ساکو اے توفیق دے وے جو اسا خدمت مزید بہتر کر سکوں بہت مہربانی جناب میر